अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्लाह के फ़ज़ल और उसकी तौफ़ीक़ से हम हदीस की एक मोतबर और मशहूर व मकबूल किताब पढ़ रहे हैं सिलसिलेवार। सिलसिलेवार किताब पढ़ने से फ़ायदा यह होता है कि इल्म पुख्ता होता है। किसी एक मौजू पर जो मौलिफ़ होता है, मुसन्निफ़ होता है किताब का, वो बहुत सारी मालूमात जमा करता है। तो एक मौजू के बारे में बहुत सारी मालूमात जब आदमी के पास हो जाती है तो उसका इल्म मजबूत हो जाता है। तो आज की जो हदीस है वो हदीस नंबर 8 है और इसके जो रावी हैं अब्दुल्ला बिन कैस अल-अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अब्दुल्ला बिन कैस अल-अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा पूछा गया, या बाज़ रवायतों में आता है, सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर रवायत मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, एक आदमी खड़ा हो गया आपकी मजलिस में और सवाल करने लगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस शख्स ने सवाल किया, क्या पूछा? अनिर रजुलि युकातिलु शजाअतन, एक ऐसे शख्स के बारे में जो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में लड़ने के लिए जाता है, अल्लाह की राह में क़िताल के लिए निकलता है, लेकिन उसकी नीयत ये होती है कि लोग मुझे बहादुर कहें। एक शख्स लड़ता है शजाअत और बहादुरी दिखाने के लिए कि बहुत पहलवान हूं, बहुत ताकत है, बहुत कुव्वत है, अकेले में सबको पिछाड़ दूंगा। तो ऐसे शख्स के बारे में पूछा कि एक आदमी बहादुरी के लिए लड़ता है, उसके बारे में आप क्या कहते हैं? वयुकातिलु हमीयतन, और एक ऐसा शख्स जो कौमी हमीयत में लड़ता है। जैसे हमारी कौम की लड़ाई किसी और कौम से हो गई तो हम ये नहीं देख रहे कि इसमें जालिम कौन है, मजलूम कौन है, हक पर कौन है और बातिल पर कौन है, ये हम नहीं देख रहे। इंसाफ कौन कर रहा है, इंसाफ के रास्ते पर कौन है, जुल्म के रास्ते पर कौन है, बल्कि कौमी हमीयत में ये हमारा है तो हम इसकी मदद करेंगे। जबकि कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया व इन ताइफतान मिनल मुमिनीन ततलु फास्लिहु बैनहुमा, मुसलमानों के दो गिरोहों और जमातों में इख्तिलाफ हो जाए तो सुलह करा दो। फइम बगत इहदाहुमा अलल उखरा, अगर उन दोनों में से एक दूसरे पर जुल्म करे फकातिलुल लती तबगी, तो क़िताल करो उससे जो जुल्म कर रही है, जो जमात जुल्म कर रही है, जो गिरोह जुल्म कर रहा है, यहां तक कि वो जुल्म से बाज आ जाए। तो अदल और इंसाफ को देखना चाहिए। कौमी हमीयत में सिर्फ लड़ना कि ये हमारा है तो इसका हम सपोर्ट करेंगे, चाहे हमारा ही आदमी जालिम हो। उसके बाद वयुकातिलु रियाअन, एक ऐसा शख्स जो लड़ाई करता है, क़िताल करता है रियाकारी के लिए, दिखावे के लिए। और इन तमाम लोगों का तस्करा करके फिर पूछा गया अय्यु ज़ालिका फी सबीलिल्लाह, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आदमी बहादुर के जौहर दिखाने के लिए लड़ता है, दूसरा आदमी खानदानी और कबायली हमीयत के लिए लड़ता है, और तीसरा रियाकारी के लिए लड़ता है। इसमें से अल्लाह की राह में लड़ने वाला कौन है? अल्लाह की राह में कौन सही मानों में लड़ने वाला है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, आपने फरमाया इसका ताल्लुक दिल से। अल्लाह की राह में लड़ना भी है तो उसमें भी इखलास नीयत होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन क़ातल लितकून कलिमतुल्लाहि हियल उलिया, जो शख्स सिर्फ इसलिए लड़ता है कि अल्लाह के दीन का कलमा दुनिया में बुलंद हो जाए, अल्लाह के दीन का कलमा यानी तौहीद की दावत दुनिया में आम हो, अल्लाह का दीन सर बुलंद हो जाए, जो इस नीयत से लड़ेगा वही हकीकी मानों में अल्लाह की राह में लड़ने वाला है, अल्लाह की राह में क़िताल करने वाला है। इससे भी इखलास नीयत का सबूत मिलता है कि कितना भी बड़ा अमल हो, जब तक हमारी नीयत दुरुस्त नहीं होगी उसका आदर हमको नहीं मिलेगा। और इसकी बहुत सारी मिसालें हदीस में इंशाअल्लाह मौके पर पेश की जाएंगी। इससे मुतालिक चंद बातें पेश खिदमत है। पहली बात यह कि इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कलिमतुल्लाह से मुराद ला इलाहा इल्लल्लाह है। अल्लाह के दीन का जो कलिमा है वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। दूसरी बात है कि तमाम अमाल का दारोमदार नियतों पर है। क़यामत के दिन अमाल का जो बदला मिलेगा वो नियतों के हिसाब से मिलेगा, नियत जैसी भी होगी उसी हिसाब से बदला मिलेगा। इससे पहले इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का मैंने कौल जिक्र किया कि एक ही इमाम के पीछे दो लोग नमाज पढ़ते हैं, उसमें एक की नमाज बर्बाद हो जाती है और एक को बहुत सवाब मिल जाता है। नियत दुरुस्त रखना चाहिए। तीसरी बात है कि दुनिया की हिर्स और ऐसे क़िताल की मजम्मत है जो अल्लाह की रजा के अलावा किसी और मकसद से किया जाए, अल्लाह के दिन की सरबलंदी के अलावा या किसी नेक मकसद के अलावा आदमी ऐसे फितना फसाद के लिए लड़ाई झगड़ा करे तो वो चीज़ बहुत बुरी है, अल्लाह ने उसको नापसंद किया। चौथी बात यह कि अल्लाह के रास्ते में क़िताल की फजीलत
حقیقی معنوں میں صرف ان لوگوں کو حاصل ہوتی ہے جن کی نیت یہ ہوتی ہے کہ اللہ کے دین کا کلمہ بلند ہو جائے، دنیا میں لوگ جنت کے راستے پر آ جائیں، توحید کے ماننے والے بن جائیں۔ نمبر 5، ابن ابی جمرہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص بنیادی طور سے اللہ کی راہ میں نکلتا ہے کہ ہم اللہ کے دین کو بلند کریں گے، اس کا کلمہ بلند کریں گے، اور وہاں اس کو شہادت نہیں ملتی ہے، پھر واپس آتا ہے اور اس کو مال غنیمت میں حصہ مل جاتا ہے، تو اس کے اجر میں کمی نہیں ہوگی۔ انما الاعمال بالنیات، اس کی نیت تو یہی ہے نا کہ اللہ کے نام میں شہید کر دیا جاؤں، اللہ کا دین کا کلمہ بلند ہو، لیکن اس کو اگر مال غنیمت میں حصہ مل گیا، اس کی نیت نہیں تھی کہ مال غنیمت میں حصہ مل جائے، تو اس سے اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اسی طرح ایک لمبی روایت ہے، اس کا خلاصہ میں پیش کرتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک دیہاتی صحابی تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ رہتے تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ چلے گئے ہجرت کر کے، تو وہ بھی مدینہ پہنچ گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی صحابہ اکرام کو کہ یہ جو ہے ایک دیہاتی آدمی ہے، ان کا خیال رکھنا۔ غزوہ ہوا، غزوے میں شریک ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت میں حصہ ان کا رکھا۔ کہیں گئے تھے بکریوں کو چرانے کے لیے، اونٹوں کو چرانے کے لیے، موجود نہیں تھے جب مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا، تو غنیمت کا مال جب بٹ رہا تھا موجود نہیں تھے۔ اس کے بعد جب آئے تو صحابہ کرام نے کہا یہ آپ کا حصہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت میں سے آپ کا حصہ رکھا، وہ سارا مال اٹھا کر کے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے اور کہا یہ کہ آپ نے مجھے کیوں دیا ہے؟ کہا تم غزوے میں شریک تھے۔ کہا میں نے اس لیے غزوے میں شرکت نہیں کی کہ مجھے مال غنیمت میں حصہ ملے، میں نے دنیا کے مال و متاع کے لیے غزوے میں شرکت نہیں کی، میں نے اس لیے غزوے میں شرکت کی تاکہ مجھے یہاں تیر لگے، میں شہید ہو جاؤں، جنت میں پہنچ جاؤں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر تم یہی اللہ سے دعا مانگ رہے ہو تو اللہ تمہاری دعا پوری کرے گا، تمہاری دعا اللہ قبول فرمائے گا، تمہاری بات یہ سچی ہے تو اللہ اس کو سچ کر دکھائے گا۔ اس کے بعد پھر کچھ موقع کے بعد یا کچھ وقفے کے بعد غزوہ ہوا اور وہ شہید ہو گئے۔ اس کے بعد صحابہ کرام ان کی لاش کو لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے۔ کہا اللہ کے پیغمبر یہ دیکھیں شہید ہو گئے۔ کہا ارے وہی بندہ ہے اللہ کا جو کہہ رہا تھا مجھے یہاں تیر لگے اور میں شہید ہو جاؤں، جنت میں پہنچ جاؤں، وہی ہے۔ لوگوں نے کہا ہاں اللہ کے پیغمبر۔ آپ نے اپنا جبہ نکالا اور ان کو پہنایا بطور کفن کے، اور ان کی لاش رکھی سامنے اور کہا کھڑے ہو جاؤ پیچھے، میں ان کی نماز جنازہ پڑھاؤں گا۔ آپ نے نماز جنازہ پڑھائی اور دعا کی اللہ یہ تیرا بندہ اتنا تجھ سے محبت کرتا ہے کہ تیری راہ میں ہجرت کیا اور تیری راہ میں قتال کیا، یہاں تک کہ شہید ہو گیا۔ انا شہید علی ذالک، میں اس پر، یا انا شہید علی ھذا، اس طرح کے الفاظ حدیث میں کہ میں اس شخص کی شہادت پر گواہی دیتا ہوں کہ یہ شہید ہو گیا۔ اللہ کے پیغمبر نے گواہی بھی دی، نماز جنازہ بھی پڑھائی، ان کے لیے دعا بھی کی، اپنی قمیص بطور کفن دیا، اپنی قمیص بطور، اپنا جبہ جو ہوتا ہے اس میں جبہ کا لفظ، جبہ بطور کفن دیا۔ یہ نیت ہوتی ہے، اس میں نیت، اخلاص نیت اس طرح ہوتی ہے۔ اسی طرح سے آخری بات یہ کہ عمل سے پہلے علم ضروری ہے۔ جس شخص نے بھی سوال کیا وہ بڑا اچھا اللہ کا نیک بندہ تھا، جس نے سوال کیا۔ بھی بہت سارے لوگ لڑنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن لڑنے والوں میں کون شخص اللہ کی حقیقی رضا کا مستحق ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا جس نے اس نیت سے اللہ کی راہ میں قتال کیا کہ اللہ کے دین کا کلمہ بلند ہو جائے، تو وہ گویا حقیقی معنوں میں اللہ کی رضا کا مستحق ہے، اور وہی حقیقی معنوں میں اللہ کی راہ میں لڑنے والا۔ یہ چند باتیں تھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اخلاص نیت کی توفیق عطا فرما۔ چھوٹی سی بڑی سی جس طرح کی بھی عبادتیں ہم کرتے ہیں، چھوٹی بڑی، سب میں اللہ ہمیں اخلاص کی توفیق عطا فرما۔ خلوت میں جلوت میں جہاں بھی رہیں تیرا ذکر کریں، تیری عبادت کریں، تو نیت یہ ہو اللہ تو راضی ہو جائے، کسی کی رضا، دنیا کے لوگوں کی چاہت اور دنیا کے لوگوں کی جو ہے خوشنودی مقصود نہ ہو، تو دنیا کے لوگ ہمیں کیا کہیں گے، دنیا کے لوگ ہمارا نام کیا لیں گے، یہ سب ہماری نیت میں نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کی رضا اگر ہمارا مقصد ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول بھی کرے گا اور اللہ دنیا کے اندر بھی ہمیں عزت دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔